चांदनी रात थी। आसमान पर सितारे जगमगा रहे थे और पहाड़ों के दामन में एक छोटा सा पठान गांव अपनी सादगी में डूबा हुआ था। उन्हीं पहाड़ों के दरमियान एक हवेली नुमा खूबसूरत घर में रहती थी 16 साला गुल। गोरी रंगत, लंबे काले बाल, नीली आंखें और मासूमियत ऐसी कि देखने वाला पल भर को ठुठक जाए। वो दीवार पर बैठी अपनी सहेली जरमीन से बातें कर रही थी। खान तुमको शहर ले जाएगा, तुम्हारा खान बहुत प्यारा है, उसके पास अंग्रेजन भी होगी। जरमीन ने उसे आंखें बड़ी करते हुए बताया तो गुल परेशान होकर उसे देखने लगी। गुल, खान जी कोई शहजादा नहीं है जो तुझे ताजमहल में रखेगा। वो अमेरिका से आया है, बड़े शहरों का बंदा है, हमारे जैसे देहाती लोगों को क्या समझेगा। जरमीन उसकी कजन थी और गुल के साथ उसकी बहुत बनती थी। दोनों छत पर दीवार पर चढ़ी सहेलियों की तरह गप्पे हाँक रही थी। गुल ने होंठों को चबाकर मुस्कुरा दिया। हमको पता है वो बहुत गुस्से वाला होगा, मगर हम उसका दिल जीतेगा। गुल ने आंखें मटकाकर कहा, पहले शादी तो हो लेने दे, फिर देखेंगे कैसे तेरे ख्वाब चकनाचूर होते हैं। जरमीन ने उसके धमोका जड़ते हुए कहा था। वो हंस पड़ी। उसे खान की बातें करना अच्छा लग रहा था। वो 2 दिन बाद आने वाला था और उसकी शादी का शोर उठा तो हैरान रह गई। अमेरिकन कज़न से उसकी शादी तय हो रही थी, जिसे उसने देखा भी नहीं था। दूसरी तरफ आने वाले कज़न को मालूम ही नहीं था कि उसके आने से पहले पहले उसके घर वाले उसका रिश्ता गुल से तय कर चुके हैं। दूसरी तरफ 2 दिन बाद खान जी यानी बालाज खान इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतर चुका था। लंबा कद, संजीदा चेहरा और मगरिबी तर्ज का लिबास। वो अमेरिका में पला बढ़ा और वहाँ की आज़ाद फिज़ा का आदी हो चुका था। जब दादा ने उसे कॉल करके बुलाया, वो नहीं जानता था उसके साथ आगे क्या होने वाला है। वो बखुशी अपने आबाई गांव जाने वाला था। वहाँ से उसके कज़न्स ने उसे पिक कर लिया। अब उनका रास्ता एक जीप में तय हो रहा था। मड़ा, तुम तो बहुत बदल गया है, बिल्कुल अंग्रेज बन गया है, उसके कज़न उसे सूटेड बूटेड देखकर कह रहे थे और उसे समझ नहीं आया कि ये तारीफ थी या तंज। हाँ, बस इंसान जहाँ रहता है उसी तर्ज जिंदगी में ढल जाता है। बालाज खान की बात सुनकर उसने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं मड़ा, हमारी रिवायत में ये सब नहीं है। तुम्हें अब यहीं रहना है तो खुद को हमारी सकाफत में ढालना होगा। उसका कज़न काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहा था। बालाज खान ने सर झटक कर रास्ते पर गौर करना शुरू कर दिया। वो उनसे बहस में जीत नहीं सकता था। गांव पहुंचने पर उसका इस्तकबाल हुआ। हर तरफ ढोल की थाप, पठानों का रिवायती रक्स और मेहमान नवाजी के रंग नजर आ रहे थे। गुल ने छत पर चढ़े दूर से ही बालाज खान को देखा। दिल की धड़कन तेज हो गई। कितना वजीह है हमारा खान जी, उसने धीमी आवाज में कहते दिल पर हाथ ही रख लिया था। नौमरी का जुनून उसके सर चढ़ने लगा था। बालाज ने भी एक नज़र छत की जानिब गुल पर डाली। वो सादा सी कमीज शलवार पहने, सर पर दुपट्टा डाले, बड़ी बड़ी नीली आंखों से उसे देख रही थी। वो पल भर को ठुठक गया। उसे मालूम नहीं था वो उसकी कौन सी वाली कज़न है। जब यहाँ से गया था काफ़ी छोटा था और जब शायद वो पैदा भी नहीं हुई थी। वो उसके देखने पर शर्माती हुई चेहरे के आगे दुपट्टा रखे पीछे हुई। बालाज ने उसके अंदाज पर सर झटका और अंदर की जानिब कदम बढ़ाए। बड़े से गेट पर दादाजी फूलों का हार लिए खड़े थे। सब जगह बालाज खान की धूम उठ चुकी थी। वो चेहरे पर मुस्कान सजाए सबसे गले मिलकर अंदर दाखिल हुआ। खवातीन ने भी फूल निछावर करके उसका इस्तकबाल किया। वो लब भेंचे अपनी इतनी खुशामद पर कुछ न कह सका था। उसे ये सब चौंचले लगते थे, लेकिन यही उनकी आबाई रिवायत थी। उसके सारे छोटे बड़े कज़न उसको आंखें फाड़े ऐसे देख रहे थे जैसे वो कोई नवा अजूबा हो। पूरा ख़ानदान शलवार कमीज़ में मलबूस था। सिर्फ एक वही था जिसने पेंट कोट पहना हुआ था। उसके छोटे कज़न्स उसके इर्द गिर्द मंडलाने लगे। गुल और जरमीन भी चुपके से मैदान खाने की जानिब निकल आए कि बालाज खान को करीब से देखेंगे। वो लब भेंचे दादा जान की जज्बाती तकरीर सुन रहा था। इसे इतने साल बाहर रहकर कोई अफसोस नहीं हुआ था, लेकिन दादा जान और बाबा जान को उसके दूर रहने पर खासा अफसोस था। बालाज, बच्चा को इसका कमरा दिखाओ। उन सब का लहजा खालिस्तान पठानों वाला था। उनकी उर्दू में भी वही लहजा था और बालाज को इतनी साफ पठानी बिल्कुल नहीं आती थी कि वो उनसे उनकी ज़बान में बात कर सकता। इसीलिए वो सब उससे उर्दू में बात कर रहे थे।
अंग्रेजी उन्हें बोलनी नहीं आती थी। वो कुछ देर वहां बैठकर अपनी बीजान के साथ कमरे में आ गया। उसकी बीजान का सबर कमरे में आते ही जवाब दे गया और वो बालाज खान के गले से लगकर फूट फूट कर रो दी। वो उसका सर सीने से लगाए उन्हें चुप होने का कह रहा था। बीजान, मैंने आपको बहुत मिस किया। वो नरमी से उनके माथे पर बोसा देकर बोला। क्या किया? वो परेशान नजरों से उसे देखने लगी तो वो हंस पड़ा। आपको बहुत ज्यादा याद किया बीजान। वो हंसते हुए उन्हें गले से लगाए उन सादा से लोगों को सोचने लगा। रात खाने पर दादा जान ने बालाज और गुल की शादी का बाकायदा ऐलान किया था, जिसे सुनकर बालाज खान गुस्सा जब्त न रख सका। मैं किसी गुल से शादी नहीं करूंगा दादा जान, मैं यहाँ इसलिए नहीं आया। वो खड़ा हो गया था। उसने ही बीजान से कहकर अपने वहाँ के रिवायती शलवार कमीज मंगवा कर पहना हुआ था, जिसमें उसका कद मजीद दराज लग रहा था। वो पठान और अंग्रेज मिक्स था, इस वजह से अलग और मुनफरिद लग रहा था। सबकी निगाह बालाज खान की जानिब उठी थी। आज से पहले किसी ने दादा जान के फैसले को रद्द नहीं किया था। तुम्हारी शादी का फैसला हम लेंगे बालाज खान, तुम भूलो मत। तुम यहाँ से जाते हुए ये हक हमें देकर गए थे कि शादी किसी अंग्रेजन के बजाय हमारी मर्जी से करोगे। वो उसे उसका वादा याद दिला रहे थे। बालाज लब भेंच कर उन सब को देखने लगा। वो सबकी निगाह का मरकज बना हुआ था। लेकिन मुझे अपना हक मालूम है दादा जान, मैं किसी 16 साला गुल से शादी नहीं कर सकता। वो वहां से गुस्से से लंबे डग भरता हवेली से निकल गया। बाहर आकर उसने गहरी गहरी सांसें ली। समझ क्या रखा है मुझे? मैं कोई गुड्डा हूं जिसकी ये लोग जहां चाहें शादी करवा देंगे? वो अभी तक अपना तनफ्फुस बहाल नहीं कर पाया था। अचानक अंदर से शोर की आवाज सुनाई देने लगी। एक कज़न बाहर की जानिब भागता हुआ आया और उसे गुस्से से देखकर गाड़ी की जानिब गया। इसे मामला संगीन लगा। अंदर की जानिब कदम बढ़ाए तो सामने सहन में सब दादा जान को थामे रो रहे थे। बालाज ने जल्दी से उन्हें गोद में उठाया और बाहर की जानिब भागा। वो उन्हें जीप में डाले करीबी अस्पताल पहुंचा। उसके कज़न भी साथ साथ थे, जबकि बाकी घर वाले पीछे आ रहे थे। वो परेशानी से डॉक्टर को ट्रीटमेंट करते देख रहा था। किसी बात का गहरा सदमा लिया है। इस उम्र में सदमा लेना मुनासिब नहीं है। आप लोग ख्याल करें कि घर में ऐसी कोई बात ना हो जिससे इनके दिल पर असर हो। डॉक्टर अपने अंदाज से पर्चे पर दवाई का नुस्खा लिखते बोल रहा था, जबकि सब गुस्से से बालाज को देख रहे थे। उसने शर्मिंदगी से सर झुका लिया कि वाकई सदमा उसके गुस्से की वजह से हुआ था। वो बागी ना होता, तहम्मुल से बात करता तो शायद ये सब ना होता। वो दादा जान के होश में आने पर घर लेकर आ गए। बालाज को बाबा जान ने पहले ही रवाना कर दिया था। वो जब घर के अंदर दाखिल हुआ, 2 लड़कियां खड़ी थी। उसे देखकर दोनों ने पर्दा कर लिया। एक आगे बढ़ी। खान जी, दादा जान अब कैसा है? वो उसके खान जी कहने पर हैरत से उसे देखने लगा। उसका खान जी कहना बालाज को ठुटका गया था। मतलब वही लड़की थी जिससे उसकी शादी की जाने वाली थी। बालाज ने गुस्से से उसे देखा और आगे बढ़ गया। वो हैरान सी उसकी पुश्त को घूरने लगी, जो बिना जवाब दिए चला जा रहा था। लाला दादा जान कैसे हैं? जरमीन ने उसे पीछे से पुकारा तो वो रुक गया, लेकिन मुड़ा नहीं। ठीक है, बस रास्ते में है, वो कहकर सीध में आगे बढ़ गया। गुल को उसका जरमीन को जवाब देना बहुत बुरा लगा था। क्या हो जाता जो वो वही बात गुल को बता देता? वो दरवाजे की जानिब देखने लगी जहां सब आ चुके थे। वो भी आगे बढ़कर दादा जान के गले से लग गई। बालाज पूरा दिन और रात कमरे में पड़ा रहा। किसी के लिए उसने दरवाज़ा नहीं खोला था। दादा जान ने मना किया था कि गुल और किसी को मालूम ना हो। बालाज ने शादी से मना किया है। अगली रात खाने पर वो बाहर निकल आया। मलगजा साहुलिया उसके हालात बखूबी बता रहे थे। दादा जान के पास बैठकर उसने उनका हाथ थाम लिया। मैं तैयार हूँ, वो नजरें झुकाए हुए बोला। दादा जान ने खुशी से उसे बाजू में भेंच लिया। खुश रहो माड़ा। वो खुशी से उसका माथा चूम कर झूम ही गए थे। उनके खुशी से खिलते चेहरे को देखकर बालाज ने इत्मीनान की सांस भरी। वादा ना भी करके जाता, लेकिन दादा की हालत देखकर उसका फैसला पल में बदल गया था। उसके हाँ कहते ही गांव की औरतें शादी की तैयारियां कर रही थी। हर तरफ गहमा गहमी थी। गुल का दिल जैसे खुशी से झूम रहा था। वह अब भी इस शादी को एक खेल समझ रही थी।
وہ جانتی ہی نہیں تھی کہ جس بندے سے اس کی شادی ہونے جا رہی ہے وہ عمر، مزاج اور سوچ کے لحاظ سے ایک مکمل اجنبی شخص ہے۔ وہ ابھی تک گڑیا سے کھیلنے والی یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کھیل میں اور اصل شادی میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ وہ خوشی سے رات میں کمرے میں زرمین کو شادی کا جوڑا پہن کر دکھا رہی تھی۔ زرمین سر جھٹک دیتی تھی کہ اس نے لالا کا انداز دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ ان کی یہ شادی چلنی نہیں ہے۔ وہ کبھی بھی گل کو چھوڑ کر کسی انگریز کے پاس بھاگ جائے گا، لیکن وہ اسے بتا کر گل کی خوشی چھین نہیں سکتی تھی، اسی لیے مسکرا کر اس کا ساتھ دیتی رہی۔ نکاح سے پہلے بالاچ خان بی جان کا کمرہ بھول گیا تھا۔ اسے بی جان سے کہنا تھا کہ ابھی بس نکاح کروا دے، بعد میں رخصتی کر لیں گے، لیکن وہ غلطی سے گل خان کے کمرے میں چلا آیا جہاں وہ اکیلی بیٹھی سرخ جوڑا پہنے ہوئے تھی۔ یہ بچی ہے، یہ کیسے میری بیوی بن سکتی ہے؟ وہ خود سے سوال کر رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر بالاچ خان کو دیکھا اور سٹپٹا کر اپنے چہرے کے آگے دوپٹہ کر لیا۔ بی جان کا کمرہ ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ سٹپٹا کر اسے دیکھ کر بے ربط بولنے لگا۔ وہ سر ہلاتے اپنے سامنے والے کمرے کی طرف اشارہ کرنے لگی۔ شرم سے اس کے منہ سے کچھ نکل ہی نہیں رہا تھا۔ اس نے محض سراپا دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ وہ بچی ہے، چہرہ پوری طرح دیکھ نہیں سکا تھا۔ بالاج اس کے سامنے تھا۔ کچھ وقت بعد وہ پیارا سا خان صرف اس کا ہو جائے گا، یہی سوچ کر اس کے دل میں گدگدی سی ہو رہی تھی۔ اس کی بی جان نکاح کے وقت نظر آئیں، مگر وہ دادا کی موجودگی میں خاموش رہا، کہیں انہیں دوبارہ کچھ نہ ہو جائے۔ زرمین و باقی سب گل کی نظر اتار رہی تھی، وہ لگ ہی اتنی پیاری رہی تھی۔ نکاح کی رسم شروع ہوئی۔ گل کے چہرے پر شرم، خوشی اور تجسس تھا۔ وہ دل ہی دل میں خوش تھی کہ خان جی اب اس کے ہو چکے ہیں، مگر بالاج کے دل میں طوفان برپا تھا۔ وہ یہ رشتہ صرف دادا کے حکم پر قبول کر رہا تھا، ورنہ اسے اتنی چھوٹی بچی کو اپنی بیوی کے طور پر دیکھ کر الجھن ہو رہی تھی۔ وہ ایک میچور انسان تھا اور گل کا ابھی شاید بچپن چل رہا تھا۔ وہ لب بھینچے نکاح قبول کر چکا تھا۔ گل نے بخوشی نکاح قبول کیا تھا اور پھر دونوں کو ساتھ بٹھایا گیا۔ پورا گاؤں ہی وہاں مدعو تھا اور گل کے چہرے پر پردہ تھا۔ بالاچ خان کے چہرہ سرد اور سنجیدہ تھا۔ وہ سب کے سامنے محض یہی تاثر دے سکتا تھا، ورنہ اسے بلا کا غصہ آ رہا تھا۔ بہت ساری روایتی رسموں کے بعد گل کو بالاچ خان کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ زرمین اسے چھیڑتی تو وہ اسے گھورنے کی کوشش کرتی۔ انگریز پلٹ کزن تمہیں مل گیا، زرمین ہنسی دباتی ہوئی کمرے سے نکلنے سے پہلے بولی تو وہ لمبی سانس بھر کر کمرے کی سجاوٹ دیکھنے لگی۔ صبح سے اس کو سجانے کے لیے اس کی کزنز لگے ہوئے تھے۔ وہ خوش ہوتی کمرے کی ایک ایک چیز کا جائزہ لے رہی تھی۔ بالاچ خان نے اسے ابھی تک دیکھا ہی کب تھا، اس لیے وہ شادی کو کھیل سمجھتی ہوئی کمرے کا چکر لگا رہی تھی کہ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے چونک کر دیکھا۔ دروازے سے لمبا چوڑا مرد اندر چلا رہا تھا۔ گل نے جلدی سے کمرے کو روشن کیا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ بالاچ خان تھا۔ ماڑا ہم ڈر گیا تھا۔ اس کے چہرے پر ابھی بھی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی۔ بالاچ نے اس کے بولنے پر بغور اسے دیکھا۔ وہ بہت چھوٹی عمر کی لڑکی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھتا، گل نے اس سے ایسے بات کرنا شروع کی کہ جیسے وہ دونوں بہت پرانے دوست ہوں۔ خان جی، تم ہم کو شہر لے جائے گا نا؟ ہماری سہیلی زرمین ہمیں بولتا ہے تمہارا خان بہت پیارا ہے، اس کے پاس انگریزن ہوگی، اور خان تمہیں اس سے ملوائے گا۔ بتاؤ نا خان، تم ہم کو انگریزن سے ملوائے گا؟ گل نے معصومیت سے آنکھیں بڑی کرتے پوچھ رہی تھی۔ وہ پل کو سانس لینا بھول گیا۔ وہ اتنی پیاری کم عمر تھی کہ اس کے جذباتوں کو جگا اٹھی۔ وہ امریکہ میں پلا بڑا ضرور تھا، لیکن اپنی بیوی کو دیکھ کر اپنے دل کو قابو نہیں کر پا رہا تھا۔ اسے غصہ آ رہا تھا کہ وہ اس چھوٹی سی بچی کے آگے کیوں پگھل رہا ہے۔ اسی لیے غصے سے بولا، تم لڑکیوں کی طرح کیوں نہیں بولتی؟ پتہ نہیں کیا بنے گا میرا۔ دادا نے کہاں پھنسا دیا مجھے؟ بالاچ خان نے ناپسندیدگی سے گل کو دیکھتے ہوئے کہا۔ گل نے نظریں اٹھا کر معصومیت سے جواب دیا، ہم آپ کو خوش رکھے گا خان جی، ہم بہت اچھا بیوی بنے گا۔ خان جی، تم کو دادا جان نے پھنسایا نہیں ہے؟ بالاچ خان نے ایک لمحہ اسے گھورا، پھر اچانک مسکرا دیا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی غصہ بھول گیا تھا۔ آگے آیا اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تمہیں تو اردو بھی ٹھیک سے نہیں آتی، میں انگریزی بولتا ہوں،
تمہیں لگتا ہے ہمارا رشتہ چل سکے گا؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ گل نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ خان جی، دور رہ کر بات کرو، ہم کو تمہارا ہاتھ پکڑنا پسند نہیں آیا۔ وہ منہ بناتی ہوئی دور ہوتی بولی تو بالاج خان لمبی سانس بھر کر رہ گیا۔ تمہیں جب اس رشتے کے تقاضوں کا نہیں معلوم تھا تو شادی کیوں کی؟ وہ واسکٹ اتارتے اس پر سرد نگاہ ڈالتے بولا۔ اس کا ابھی رشتے کو سمجھنے کے لیے وقت دینے کا ارادہ تھا، لیکن گل بہت ہی زیادہ معصوم ثابت ہوئی تھی۔ ہم کو پتا ہے نا، تم جو کہے گا مجھے ماننا ہے، تم ہمارا حاکم ہے نا، وہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی تھی۔ اسے نظریں بچا کر وہ دور آیا اور وہ اس کے جذبات جانے بغیر اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ بالاج نے لمبی سانس بھر کر اسے گھورنا چاہا، لیکن نظریں اس کی معصوم اور نازک سراپے میں الجھنے لگی۔ وہ غصے سے اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ زرمین نے کہا تھا خان جی تحفہ دے گا، یہ تو چلا گیا۔ وہ سر پیٹتے اسے غصہ دلانے پر پچھتائی تھی۔ گل تھوڑی دیر بعد کپڑے تبدیل کیے، میک اپ سے پاک چہرہ لیے کمرے میں آئی تھی اور بڑے مزے سے بستر پر لیٹ کر سو گئی۔ بس ایک ہی چیز اسے خوش کر رہی تھی، انگریز خان اس کا ہے۔ وہ کمرے میں 2 گھنٹے بعد بی جان کی ڈانٹ پر آیا تو گل سو چکی تھی۔ وہ لب بھینچ گیا، اس کے سراپے پر اب نظر ڈالنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ باوقار سا شخص اسے دیکھتے ہی نہ جانے کیسے بہکنے لگا۔ اسے خود بھی حیرت ہو رہی تھی۔ وہ بھی لوز ٹی شرٹ اور ٹراؤزر سے باہر آیا اور گل کو تھوڑا دور کر کے لیٹ گیا، لیکن بار بار دھیان گل کی جانب جا رہا تھا۔ اس نے غصے سے گھڑی میں وقت دیکھا تو 2:30 بج رہے تھے۔ صبح ہونے میں ابھی کافی وقت تھا۔ وہ تکیہ لیے قالین پر جا لیٹا کہ ایسے شاید وہ خود پر بند باندھ سکے۔ اسے بے نیاز گل سونے میں مصروف تھی۔ قالین پر پہلی بار لیٹتے ہی اسے عجیب محسوس ہو رہا تھا، لیکن اس کی مجبوری تھی۔ گل اور ان دونوں کو اس رشتے کو وقت دینا تھا۔ ابھی وہ چھوٹی اور معصوم تھی اور وہ سمجھدار تھا، اسے ہی سمجھداری کا مظاہرہ کرنا تھا۔ اس کی سوچتے سوچتے آنکھ لگ گئی۔ گل اٹھی اور نماز ادا کی۔ اسے خیال آیا خان جی کو بھی نماز پڑھنی چاہیے۔ وہ اس کی جانب آئی اور اسے حیرت سے قالین پر سوتا دیکھنے لگی، پھر جھک کر بالاج خان کو ہلایا۔ وہ گہری نیند میں تھا۔ خان جی، نماز کا وقت نکل رہا ہے، وہ نرمی سے اسے پکار رہی تھی۔ بالاج نے اسے کھینچ کر خود پر ڈال لیا۔ اس عمل سے گل کی چیخ برآمد ہوئی تھی۔ وہ اس کی چیخ پر بوکھلا کر اٹھا اور اسے خود سے لگے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ خان جی، میرا ہاتھ، وہ رونے لگی تھی۔ بالاج نے بڑی سخت گرفت سے اس کا ہاتھ کھینچا تھا۔ کیا ہوا تمہارے ہاتھ کو؟ وہ معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہم تم کو اٹھا رہا تھا اور تم نے ہمارا ہاتھ کھینچ کر خود سے لگا لیا۔ وہ روتی ہوئی اسے غصے سے بتانے لگی تو وہ حیران سا سمجھ نہ سکا۔ بند آنکھوں میں بھی کیا وہ جذبات پر قابو نہیں رکھ پا رہا تھا؟ اچھا سوری، وہ ہاتھ کھڑے کرتے معذرت کر رہا تھا، البتہ ذہن الجھا ہوا تھا۔ سوری، وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ رونا بھول کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ اس کا مطلب معافی ہے، وہ اس کی جانب دیکھے بنا بولا۔ اس کا پر نور چہرہ میک اپ سے اٹے چہرے سے زیادہ الجھا رہا تھا۔ بالاج کو غصہ آ رہا تھا کہ وہ کہاں پھنس کر رہ گیا۔ سوری سوری، وہ الفاظ کو دہراتی خوش ہو رہی تھی کہ اسے انگلش آ گئی۔ بالاج ہنس پڑا، لیکن جلد ہی اپنی ہنسی پر کنٹرول کرتے اٹھ گیا۔ مجھے کیوں اٹھا رہی تھی؟ وہ یاد آنے پر پوچھنے لگا۔ نماز کا وقت جا رہا ہے، وہ بول کر جلدی سے مصلی پر بھاگی تھی۔ بالاج نے امریکہ میں رہتے کبھی نماز پر نہیں پڑھی تھی۔ اچانک اسے یاد آیا کہ وہ بھی مسلمان تھا۔ وہ جلدی سے واش روم گیا، لیکن اسے وضو کرنا تک نہ آیا۔ وہ لب بھینچے غصے سے باہر آ گیا۔ گل اسے بنا وضو کے باہر دیکھ کر اس کے قریب آئی۔ کیا ہوا تم کو؟ وہ اپنی بڑی نیلی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ مجھے وضو کرنا نہیں آ رہا، وہ شرمندگی سے نظریں چراتے بتانے لگا۔ خان جی، مجھ سے پوچھ لیتے نا، جلدی آؤ۔ وہ اس کو ایک جگہ جمع دیکھ کر اس کی کلائی تھام کر واش روم میں لے آئی اور پھر اس نے بالاج کو وضو کرایا۔ وہ اس چھوٹی لڑکی کا احسان مند ہوا تھا، لیکن ظاہر نہیں کیا۔ باہر آ کر نماز ادا کرنے لگا اور گل کی نظریں اس پر ٹک گئیں۔ اس نے گل کو نماز پڑھتے دیکھا تھا تو اسے یاد آ گیا، بچپن میں وہ دادا جان کے ساتھ مسجد جاتا تھا۔ وہ نماز سے فارغ ہوا
गुल के हाथ में तस्बीह थी, वो उसके बराबर में आकर बैठ गया। तुमने हैरानी से सवाल नहीं पूछा कि वज़ू और नमाज क्यों नहीं आती? वो उसके चेहरे को देखते सवाल पूछ रहा था। खान जी, तुमसे हम नमाज के बारे में सवाल करने वाला कौन होता है? ये तो तुमसे रब पूछेगा, हम तो बस तुमको नमाज की तरफ ला सकता है। वो मुस्कुराकर बोली तो बालाज खान ने मुस्कुराकर उसके पुरनूर मासूम चेहरे को देखा। थैंक यू, वो बोलकर जाने लगा। जब गुल ने उसका हाथ थाम लिया, वो रुक कर पलटा और उसे सवालिया नजरों से देखा। तुम्हारा शुक्रिया। उसे समझ आ गया था जब जब बालाज कोई इंग्लिश का लफ्ज़ बोलेगा गुल को तजस्सुस होगा, आखिर उसने कहा क्या है, और उसे मतलब के साथ वो लफ्ज़ याद करने की जिद चढ़ जाएगी। और वही हुआ। तस्बीह से फारिग होते ही वो थैंक यू याद कर रही थी। बालाज ने हंसकर बिस्तर पर ढहते आंखें बंद कर ली। वहां की रिवायत के मुताबिक उनका दूसरे रोज वलीमा था। गुल इस बात पर खुश दिखाई दे रही थी कि उसे तैयार होने का दोबारा मौका मिला। वो बार बार चूड़ियों की झनकार सुनती खुश हो रही थी। जब बालाज खान कमरे में तैयार होने आया, गुल को ज़रमीन तैयार करके जा चुकी थी। वो चूड़ियों से खेलती मुस्कुरा रही थी। बालाज खान सांस रोके उस कमसिन का मुकम्मल हुस्न देख रहा था। तुम्हें तैयार होने का शौक है क्या? वो उसकी खुशी से खिलते चेहरे को देखकर पूछे बिना न रह सका। खान जी, लड़कियों को चूड़ियाँ और नए कपड़े और कामदार दुपट्टे पसंद होता है, वो मुस्कुराकर बोली तो बालाज ने नफ़ी में सर हिलाया। सब लड़कियों को पसंद नहीं होते, बस कुछ लड़कियों को होते हैं। वो बहुत से मुल्क घूम कर आया था और जानता था लड़कियां किस तरह का फैशन करती हैं। और गुल हमेशा सर से पांव तक जिस्म को ढांपने वाले फैशन की दिलदादा थी। पहली बार बालाज खान ने उसकी पसंद जानी थी और उसे खुशी हुई थी। अच्छा, वो हैरान सी बोली। वो तैयार होकर बाहर आया और बाल ब्रश करने लगा। शाम के 5 बज रहे थे और कुछ वक्त में वलीमा शुरू होने वाला था। वो गुल के सरापे पर नजरें जमाए बालों में ब्रश कर रहा था। खान जी, तुम अच्छा लग रहा है, वो शर्मीला सा मुस्कुराकर बोली तो बालाज के लब मुस्कुराए। जब से वो कमरे में आई थी, उसकी किसी न किसी बात पर बालाज मुस्कुरा ही रहा था। वो बात ही यूं करती थी कि उसके चेहरे पर हंसी या मुस्कुराहट आ जाती थी। गुल को ज़रमीन लेने आ गई और वो उसे टाटा करके बाहर चली गई। बालाज मुस्कुराते हुए बाहर चलाया। उसने गले में शॉल ली हुई थी और वो उन कपड़ों में बला का शहजादा मालूम हो रहा था। औरतों और मर्दों का इंतज़ाम अलहदा अलहदा था। रस्म के बाद सबने गुल से मुंह दिखाई का पूछा तो वो सर पर हाथ मार कर रह गई। इतनी बातों में वो अपना तोहफा लेना खान से भूल गई थी। मैं आज रात खान जी से तोहफा मांगूंगी और कल दिखाऊंगी, वो बड़ी ढिठाई से सबके सामने बोली तो औरतों ने मुंह पर चादर रखकर हंसी दबाई। ज़रमीन ने उसके हाथ थामकर उसका चेहरा अपनी जानिब किया। लाला तुम्हारे साथ कैसे हैं? उसकी आंखों में देखते झूठ पकड़ना चाह रही थी। बहुत अच्छा है खान, तो मुझसे नरमी से बात की और मुझे तैयार होते देख रहा था, वो मुस्कुराकर बोली। मैं उसकी हूँ ज़रमीन, वो मुस्कुरा रही थी। ज़रमीन को अजीब लगा कि जिसने शादी से इनकार कर दिया था वो अब क्यों उससे ठीक से बर्ताव कर रहा था। उसे मालूम हो चुका था गुल से शादी नहीं करना चाहता था। वो दादा जान की बीमारी की वजह से वो राजी हो गया था। ज़रमीन, मेरा खान को देखने का दिल चाह रहा है। उसकी बात सुनकर ज़रमीन ने घूरा। कुछ शर्म कर ले गुल, कल शादी हुई है और तू दीवानी हो गई लाला की। वो उसे सख्ती से डपट रही थी कि कुछ बुरा वो अपनी सहेली और कज़न के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। शर्म? लेकिन क्यों? वो मेरा खामिद है ना, जैसे मेरा गुड्डा तेरी गुड्डी का है। उसकी बात सुनकर ज़रमीन ने सर पीट लिया। गुल, अब बड़ी हो जा, तेरी शादी हो गई है। वो उसे कैसे समझाए, यही समझ नहीं आ रहा था। अगर कुछ कहती तो वो जाकर खान को बता देती। वो उसके हाल पर छोड़कर मेहमानों को देखने चली गई। रात 10-11 तक महफिल बर्खास्त हुई तो गुल कमरे में आई। तुमने अभी तक कपड़े नहीं बदले? बालाज कमरे में दाखिल होते ही उसे देखते पूछने लगा। नहीं खान जी, मुझे अच्छा लग रहा है ये जोड़ा, वो मुस्कुराकर बोलती गोल गोल घूमकर अपने फ्रॉक में हवा भर रही थी। बालाज ने मोबाइल निकालकर गैर इरादी तौर पर उसकी वीडियो बनाई और तस्वीरें ले ली। गुल को कुछ मालूम ही नहीं था। वो अचानक कुछ याद आने पर उसके कंधे से लगकर बैठ गई और बालाज ने आंखें बंद करके खोली।
उसकी बेवकूफ़ी बालाज पर भारी पड़ रही थी। तुमने हमको कोई तोहफा नहीं दिया, सब पूछ रहा था खान ने क्या तोहफा दिया है। वो गुस्से से उसके करीब बैठी उसे देखते बोली। उसने गहरी सांस ली। मुझे क्या मालूम है तोहफा भी देना होता है। वो वाकई इन रस्मों से नावाकिफ था। अब हमने तुमको बता दिया ना, अब हमें तोहफा चाहिए। वो हथेली फैलाए बोली। तोहफा जब मिलता है। वो उसकी नीली आंखों में देखते जज्बात पर काबू ना रख सका। झुककर उसके गाल पर लम्स छोड़ने लगा। गुल की आंखें फैल गई। वो हैरानी से उसका लम्स महसूस करके तड़प गई थी। खान जी होश में आओ। वो उसे पीछे करते बोली तो वो उसका चेहरा देखने लगा। खान जी ये क्या कर रहा है तुम? वो उससे पूछ रही थी। बालाज जल्दी से उठकर खड़ा हुआ। उसे समझ नहीं आया उसे अचानक गुल को देखकर हो क्या जाता था। वो बिना जवाब दिए वॉशरूम में घुस गया। गुल कंधे उचकाकर शीशा देखने लगी। अगले कुछ दिन तक बालाज हवेली में रहा। उसने गुल को मुकम्मल इग्नोर किया ताकि अपने जज्बात के आगे हार ना मान ले। गुल मज़े से उसे कभी मेहंदी, कभी चूड़ी तो कभी कुछ दिखाती और वो मुंह मोड़ लेता। अचानक उसका बिजनेस मुकम्मल तैयारी पा चुका था। उसने दादा से शहर जाने की इजाज़त चाही और गुल से भागने का भी उसे अच्छा तरीका नजर आया कि वहां जाकर वो गुल को भुलाने का काम कर सकेगा। दादा जान ने उसे बिना बताए गुल को तैयार करवा दिया। सुबह गाड़ी में बैठते गुल को फ्रंट सीट पर देखकर वो ठुठक गया। दादा जान ने कहा, बीवी है तुम्हारी, तुम्हारे साथ रहेगी अब। वो लब भेंच गया कि इसी मुसीबत की वजह से भाग रहा था और वो भी साथ जा रही थी। वो शहर में दाखिल हुए तो गुल बड़ी इमारतों को देख रही थी। खान जी ये इमारतें तो हमारे पहाड़ों से भी ऊंची हैं। वो चेहरे पर हाथ रखे हैरत से बता रही थी। बालाज ने उसकी जानिब देखकर रुख फेर लिया। शहर की रंगीनियों में खुद को गुम मत करना। बालाज की बात गुल के बिल्कुल समझ नहीं आई। उसने महज इस बात में सर हिला दिया कि खान जी उसका शौहर है और उसकी बात मानना फर्ज है। वो दोनों एक फर्निश अपार्टमेंट में पहुंचे थे जो काफ़ी जदीद था। गुल का मुंह खुल गया। अमेरिकन किचन और किंग साइज बेड, वो सब कुछ हैसरत से देख रही थी। खान जी ये सब बहुत आला है। वो एक एक चीज़ का जायज़ा ले रही थी। बालाज ने जवाब दिए बिना कॉल मिलाई और नौकरानी का बंदोबस्त किया। गुल को अकेले छोड़ना मुनासिब नहीं था। वो बहुत भोली थी। नौकरानी अगले ही दिन आ गई थी। बालाज ने कहा था जब तक वो ना आ जाए वो गुल के साथ ही रहे। गुल उसकी परवाह पर अपने लहजे में थैंक यू बोली तो बालाज हंस पड़ा। 4-5 रोज गुजरे थे कि एक दिन बालाज खान के पुराने अमरीकी दोस्तों में से एक जैस्मीन उसके घर आ गई। वो बालाज खान की यूनिवर्सिटी की पुरानी दोस्त थी और हमेशा उसके करीब रही थी। जब जैस्मीन ने बालाज को फ़ोन किया तो वो ऑफिस में था। उसकी कॉल सुनकर इसे खुशगवार हैरत हुई थी। जैस्मीन का वहां आने का सुनकर बालाज ने फौरन से अपनी रिहाइश पर दावत दे डाली। उसने दूसरी कॉल गुल को की थी और उसे कुछ इंग्लिश खाने बनवाने को कहा था। गुल ने सादगी से इस बात में सर हिलाकर तैयारी शुरू करवा दी। तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गई थीं। अब बस उसे बालाज के मेहमान का इंतज़ार था। गुल सादा शलवार सूट पहनकर तैयार होती, दुपट्टा लेते हुए बालाज का इंतज़ार करने लगी। जैस्मीन ने बालाज को एयरपोर्ट पर ही बुला लिया था, इसीलिए वो उसे रिसीव करने चला गया और जब आया तो वो दोनों साथ साथ अपार्टमेंट में दाखिल हुए। गुल बेसब्री से आगे आई। वो दोनों मुस्कुराते हुए बात करते अंदर दाखिल हुए। जैस्मीन ने गुल से हेलो कहा और सोफे पर बैठ गई। बालाज फ्रेश होने बाथरूम चला गया। गुल को अपने दिल में एक अनजानी सी बेचैनी महसूस हुई। वो बड़े गौर से उस अंग्रेज़ लड़की को देख रही थी जो जदीद तर्ज से ज़िंदगी की आदी थी। उसका लिबास, अंदाज और बातें सब कुछ इतना मुख्तलिफ था। गुल उलझ कर रह गई कि ज़रमीन ठीक कहती थी, गांव और शहर के लोगों में बहुत फ़र्क होता है और वहाँ तो 2 मुल्कों का फ़र्क आन ठहरा था। वो यही सोच रही थी कहीं खान जी उसे पसंद ना करता हो और ज़रमीन कहती वो उसे छोड़ देगा, वो किसी अंग्रेज़ के पास भाग जाएगा। क्या यही वो अंग्रेज़ थी जिससे बालाज खान मोहब्बत करता होगा? वो किचन की खिड़की से उसे देखते सोच रही थी। बालाज मुस्कुराते हुए बाहर आकर उसके सामने सोफे पर बैठ गया। जैस्मीन ने बालाज की तरफ देखकर पूछा, क्या तुम्हें याद है हम दोनों कितनी बार एक साथ वक्त गुजारते थे? बालाज ने हंसकर कहा, याद है, वो दिन बहुत अच्छे थे।
गुल चुपचाप किचन में खड़ी थी। उसके दिल में एक अजीब से गुस्से और खौफ की मिली जुली कैफियत थी। वो जान गई थी कि बालाज की उससे गहरी दोस्ती होगी और उस अंग्रेज लड़की का अंदाज कुछ ऐसा था कि वो हमेशा उस पर छाई रहती होगी। खाने का दौर चला तो बालाज ने जैस्मीन के पूछने पर बताया कि गुल उसकी बीवी है। वो हैरान रह गई। तुम्हारा टेस्ट कब से ऐसा हो गया बालाज? वो हैरानी से पूछ रही थी। गुल को समझ तो ना आया, अलबत्ता उसके चेहरे की हैरानी से इतना जान गई थी कि वो उसे पसंद नहीं आई। टेस्ट? मैंने कभी लड़कियों के मामले में सोचा ही नहीं था कि वाइफ कैसी होनी चाहिए। मेरी बीवी जैसी भी है अच्छी है। वो दोनों इंग्लिश में बात कर रहे थे और गुल को यही लगा वो दोनों उसकी बुराई कर रहे हैं। वो जल्द ही कमरे में आ गई, जबकि बालाज काफ़ी देर तक बैठे रहने के बाद उसे होटल छोड़कर वापस आया था। गुल की रो रो कर नाक सुर्ख हो गई थी। सुबह बालाज ने गुल को कहा, जैस्मीन मेरे पुराने दोस्तों में से एक है। वो यहाँ सिर्फ चंद दिन के लिए आई है। तुम्हें उससे मिलना चाहिए। वो बहुत अच्छी लड़की है। ये सुनकर गुल के दिल में एक सवाल उठा, क्या वो उस अंग्रेज को पसंद करता है? वो सवाल करना चाहती थी लेकिन खामोश रही कि उसे तो उर्दू भी ठीक से नहीं आती और वो लड़की इंग्लिश बोलती थी। वो एहसास कमतरी का शिकार हो रही थी। वो कुछ समझ नहीं पाई, बस दिल की धड़कन तेज हो गई। शाम में फिर वो दोनों साथ थे। जैस्मीन की मौजूदगी गुल के दिल में इज़्तिराब पैदा कर रही थी और वो महसूस कर रही थी कि बालाज का दिल जैस्मीन की तरफ माइल हो रहा है। ये कैफियत गुल के लिए एक चैलेंज बन गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था उसके साथ हो क्या रहा है। वो जेलसी जैसी फीलिंग से कभी वाकिफ जो नहीं थी। जैस्मीन के साथ वक्त गुजारना बालाज के लिए मामूल बन चुका था और गुल चुपचाप ये सब देख रही थी। उसका दिल टूट रहा था मगर वो अपनी जगह पर खड़ी थी। जैस्मीन की मौजूदगी उनके फ्लैट में मामूल बनती जा रही थी। वो कभी कॉफ़ी पीने आ जाती, कभी फिल्म देखने और कभी बालाज के साथ पुरानी यादों की बातें करने। हर बार जब वो आती, गुल किचन में छुप जाती या दूसरे कमरे में खामोशी से जा बैठती। वो बातें सुनती थी, मुस्कुराहटें देखती थी मगर कुछ कह नहीं पाती थी। बालाज शायद उसकी खामोशी को समझ नहीं पा रहा था या शायद समझने से कतराता था। एक रात जब जैस्मीन वापस अपने मुल्क चली गई, गुल ने खाने की मेज़ पर खाना रखा। बालाज ने जल्दी जल्दी खाना खाया और अपने कमरे में चला गया। गुल खामोशी से बर्तन समेटने लगी। उसकी आंखों के किनारे नम हो चुके थे। कमरे में वापस आकर वो कुरान मजीद खोलकर बैठ गई। दिल जैसे भारी हो चुका था। या अल्लाह, हमको पता नहीं ये सब क्यों तकलीफ देता है। हम तो बस अपना घर, अपना शौहर, थोड़ा सा प्यार चाहता है। वो रोते हुए थोड़ी देर बाद सोने के लिए लेट गई। सुबह बालाज ने देखा कि गुल नाश्ते की मेज़ पर नहीं है। कमरे में गया तो वो जाए नमाज पर बैठी थी। चेहरे पर सुकून तो था मगर आंखें सुर्ख थी। गुल, तुम ठीक तो हो? वो थोड़ा परेशान हुआ। गुल ने नजरें नीची रखते बस इतना कहा, हम ठीक है खान जी। ये पहली बार था कि उसने बगैर मुस्कुराहट के बात की थी। बालाज को अजीब सा महसूस हुआ। वो वापस मुड़ गया मगर दिल में एक चुभन सी थी। कुछ गलत हो रहा था, पर क्या, ये वो खुद भी नहीं समझ पा रहा था। गुल बहुत खामोश रहने लगी थी। मजीद उसके जहन की पॉलिश जरमीन ने कर दी थी। जब बालाज को कॉल करके जरमीन ने गुल से बात करने को कहा, वो टीवी देख रहा था। गुल कमरे में थी। वो उसे फ़ोन देकर वापस लाउंज में बैठे टीवी देखने लगा। जरमीन उसका रोना सुनती रही और फिर उसे कहने लगी, मैं तो पहले ही कहती थी लाला कभी गांव की लड़की को अपने साथ नहीं रखेगा। ज़रूर तुम्हें छोड़कर किसी अंग्रेज से शादी करेंगे। गुल उसकी बात पर मजीद मुस्तरिब हो गई। खाना भी उसे ठीक से नहीं खाया जाता था। बालाज ने 2-3 बार टोका भी लेकिन उसके खाने में फ़र्क नहीं आया। उसे समझ नहीं आ रहा था अचानक से गुल इतना बदल कैसे गई। तुम्हें क्या हुआ है गुल? वो रोज़ की तरह उसे सवाल कर रहा था। गुल के पास जवाब कब था? उसे अभी तक यही मालूम नहीं था वो खान के करीब किसी लड़की का तसव्वुर करके अंदर से इस कदर जल भून रही थी। ऊपर से जरमीन की बातें सोच सोच कर मरने को थी। गुल, कोई मसला है तो मुझे बताओ। वो उसके यूं चुप चुप रहने पर मजीद बोला, हमको शॉपिंग पर जाना है। वो काफ़ी देर बाद बस इतना ही बोली तो बालाज खान ने नासमझी से उसके सादा से चेहरे को देखा। ठीक है, ले जाऊंगा। वो अभी तक उसका चेहरा देख रहा था जैसे कुछ खोजने की कोशिश कर रहा हो। नहीं,
تم نہیں، میں رخسانہ کے ساتھ جاؤں گی۔ وہ بضد تھی، اسی لیے بالاچ خان نے اسے پیسے دے کر کچھ نہیں کہا اور اٹھ کر واپس چلا گیا۔ وہ شاپنگ پر چلی گئی۔ وہ چیز جو اس نے پہلے کبھی نہیں لی تھی وہ چیزیں خریدنے لگی تھی۔ رخسانہ بھی حیران ہوئی تھی، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا، بس اس کے پیچھے چلتی رہی۔ شام کے وقت شاپنگ سے آئی اور کھانا تیار کرنے کا کہتے کمرے میں چلی گئی۔ اس نے جینز کی پینٹ نکالی اور پہن لی، پھر اس پر گہرے گلے اور بنا آستین کی شرٹ پہن لی جو اس دن جیسمین پہن کر آئی تھی۔ خود کو شیشے میں دیکھ کر گل کو حیرانی ہوئی، یہ کون لڑکی ہے جسے وہ دیکھ رہی ہے؟ لیکن اسے خان کا دل جیتنا تھا، اسی لیے وہ بنا خود کی سنے تیار ہونے لگی۔ جب بالاچ آیا تو رخسانہ چلی گئی۔ اچانک دروازہ کھلا اور گل باہر آئی تو وہ بریف کیس رکھ کر سیدھا ہی ہوا کہ اسے دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ گل؟ اسے دیکھ کر بالاچ کو اپنی نظروں پر یقین نہیں آیا تھا۔ یہ تم ہو گل؟ وہ حیرانی سے پوچھ رہا تھا۔ یہ سب کیا تھا؟ اس کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ یہ کیوں پہنا ہے؟ وہ اس سے سوال پر سوال کرتا الجھ رہا تھا۔ تمہارے لیے، وہ مسکرا کر بولی تو بالاچ ہوش میں آیا اور صوفے پر پڑی چادر اٹھا کر اس کے گرد ڈال دی۔ پاگل ہو گئی ہو؟ وہ اچانک بھڑکا۔ اس کے حلیے نے بالاچ کو غصہ کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں تم کو وہ بول رہی تھی جب بالاچ نے اسے دیوار سے لگا کر کمر کے پیچھے اس کے ہاتھ موڑے۔ مجھے ایسے خوش کرو گی؟ کون پڑھا رہا ہے تمہیں ایسی پٹیاں؟ کیوں اپنی معصومیت کی دشمن بنی ہوئی ہو؟ میں چاہتے ہوئے بھی وہ سب کرنے سے کترا رہا ہوں کہ تمہاری معصومیت وقت سے پہلے غائب نہ ہو جائے، اور تم خود دعوت عام بن گئی ہو۔ وہ غصے سے سرخ چہرہ لیے بہت مایوس ہوا گل سے۔ تم کو پسند نہیں آیا؟ وہ حیرانی اور پریشانی سے پوچھ رہی تھی۔ مجھے گل وہ پسند ہے جو اندر اور باہر سے ایک جیسی ہے، اور تم اندر سے کچھ اور ہو اور باہر سے کچھ اور۔ اس لیے آئندہ ایسے لباس مت پہننا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ اس کی کلائی تھامے کمرے میں لے آیا۔ لباس تبدیل کرو۔ چادر اتار کر غصے سے دھاڑا۔ اسے رہ رہ کر گل کی حرکت پر غصہ آ رہا تھا۔ خان جی، ایک آواز نہیں، کپڑے تبدیل کرو۔ وہ اس کے پکارنے پر بھڑک گیا کہ گل جلدی سے بھاگی۔ وہ سر ہاتھوں میں گرائے گل کی نادانی پر کوڑ رہا تھا، جو معصوم اور بے وقوف دونوں ہی تھی۔ اسے لگا تھا اس کا خان اس لباس میں دیکھ کر خوش ہوگا اور اسے تمغہ امتیاز سے نواز دے گا۔ وہ اسے پوچھ ہی لے گا آخر یہ سب کر کے کیا ثابت کرنا چاہ رہی تھی وہ، لیکن ابھی ظاہر تھا وہ نہ بتاتی۔ وہ کپڑے تبدیل کیے باہر آئی۔ بالاچ خان اس کی شاپنگ بیگ الٹ رہا تھا اور لب بھینچ کر اسے دیکھا۔ وہ دروازے پر چور بنی کھڑی تھی۔ سارے ڈریسز پینٹ شرٹ تھے۔ وہ خود کو انگریز بنانے کی جستجو میں لگی تھی کہ کیسے بتاتی وہ جیسمین سے اچھا دکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ سب ایسے گم کر دو کہ کبھی تھا ہی نہیں گل، وہ غصے سے کہہ کر کمرے سے چلا گیا۔ وہ جلدی جلدی سارا سامان آڑے ترچھے طریقے سے الماری میں ٹھونس کر باہر آئی تو وہ صوفے پر نیم دراز تھا۔ خان جی، سوری۔ وہ کان پکڑ کر اسے معافی مانگ رہی تھی۔ بالاچ نے آنکھوں پر سے بازو ہٹا کر اسے دیکھا۔ اس کا ہاتھ تھام کر بالاچ نے اپنی جانب کھینچا کہ وہ کٹی پتنگ کی مانند لہراتے ہوئے اس پر آ گری۔ اس لمح سے اب وہ مانوس ہونے لگی تھی۔ بالاچ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں نہ دیکھ سکی اور پلکیں لرز کر اس کے چہرے پر سایہ فگن ہو گئی۔ بالاچ اس منظر میں کھوئے اسے مسلسل تک رہا تھا۔ گل کا سانس رک گیا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن بہت تیز تھی جو اسے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ خان جی، کھانے کا وقت ہو گیا، وہ نظریں جھکائے بولی تو بالاچ مسکرایا۔ خان جی کچھ اور کھانا چاہتا ہے؟ اسے اس کا خان جی نرمی سے پکارنا بے حد پسند تھا۔ کیا؟ اس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ لیکن تم ابھی بچی ہو۔ وہ اس کی کمر پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا۔ گل اس کے کپڑوں سے اٹھتی میٹھی سی مہک کو سونگتی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس حالت میں اسے کیا کرنا چاہیے، اڑ جانا چاہیے یا جب تک خان نہ کہے یوں ہی رہنا چاہیے۔ تمہیں خود کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے گل، تم جیسی ہو مجھے قبول ہو۔ میں نہیں جانتا تم نے کیا سوچ کر وہ سب کچھ کیا، لیکن سچ میں تمہیں اپنے جیسا بنانا نہیں چاہتا۔ مجھے تم یہ والی گل کی حالت میں پسند ہو۔ وہ نرمی سے ناک پر دانت کاٹ کر پیچھے ہوا
کہ اب مزید قریب رہتا تو دور کرنا مشکل ہو جاتا۔ وہ اس کے اٹھنے پر کھڑی ہو گئی۔ یہ تمہارا تحفہ۔ اس نے کوٹ کی پاکٹ سے ایک لال باکس نکال کر کھولا۔ گل اس کو خوشی سے دیکھ رہی تھی۔ بالاج نے گل کے بال آگے کیے اور نیکلس پہنا دیا۔ یہ بہت پیارا ہے۔ وہ خوشی سے ناچنے کو تھی جب بالاج نے اس کے کندھے تھام لیے اور کچن کی جانب لے آیا۔ آرام سے دیکھتی رہنا، تمہارا ہی ہے، اب پہلے کھانا کھاتے ہیں۔ وہ مسکرا کر اسے بٹھائے کھانا نکالنے لگا۔ وہ بار بار گلے میں ہاتھ ڈال کر نیکلس دیکھ رہی تھی اور وہ مسکرا کر اس نادان لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ دن بعد گل کے اندر تبدیلی آئی تھی۔ وہ محبت کو اپنے اندر محسوس کر کے تبدیل ہو رہی تھی۔ بالاج کے نرم گرم سا لمس اسے بہت کچھ باور کروا رہا تھا۔ وہ بالکنی میں بیٹھی چائے پی رہی تھی جب بالاج بھی وہاں چلا آیا۔ موسم کافی خوشگوار تھا اور بارش کا سا سما تھا۔ کالے بادلوں نے گھیرا تنگ کرنا شروع کیا تھا۔ گل پکوڑے اور چائے بنا کر اسے لاؤنج میں آتے بلا لائی تھی۔ وہ کچھ دیر بعد وہاں آیا۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ بالاج نے نرمی سے پوچھا۔ ہم سوچ رہا تھا ہم اتنا خوش کیوں ہے؟ ہم تو پہلے تمہارے چھونے سے ڈرتا تھا، اب دل کرتا ہے تم کو دیکھتا اور محسوس کرتا رہے۔ وہ شرما کر بولی۔ بالاج خان کو اس کے الفاظ نے چونکا دیا۔ وہ ایک پل کو خاموش ہوا، پھر آہستہ سے بولا، اور میں سوچ رہا ہوں میں اتنا سخت کیوں تھا؟ شاید میں تمہیں سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کر رہا تھا۔ وہ اس کے معصوم حسن میں کھول رہا تھا۔ ایک لمحے کی خاموشی کے بعد گل نے دھیرے سے کہا، خان جی اگر ہم کچھ غلط بولے تو معاف کر دینا، ہم دل سے آپ کو اپنا مانتا ہے۔ بالاج نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور وہ آنکھیں جھکائے بیٹھی تھی۔ بارش کی بوندیں اس کے رخسار پر گر رہی تھی۔ اچانک بالاج نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور اس کی بھیگی ہوئی لٹ کو کان کے پیچھے کیا۔ وہ لمس بہت نرم تھا، بہت گہرا۔ گل کو تحفظ کا احساس ہوا۔ گل نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جو لفظوں سے بیان نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وہ ایک دوسرے کے بہت قریب تھے۔ تم بہت سادہ ہو گل، اتنی سادہ کہ میرا دل کرتا ہے تمہیں دنیا کی ہر سختی سے بچا لوں۔ بالاج کی آواز دھیمی تھی مگر جذبات سے لبریز۔ اس کی آنکھوں میں جذبات ٹھاٹے مار رہا تھا۔ بالاج نے اس کا ہاتھ تھاما نرمی سے۔ یہ پہلا لمس تھا جو دونوں کو ایک نئے رشتے کی طرف لے جا رہا تھا۔ یہ محبت کا پہلا احساس تھا جہاں لفظوں کی ضرورت نہیں تھی، صرف دلوں کی خاموشی بول رہی تھی۔ رات گئے بالاج نے گل کو اپنے ساتھ بٹھا کر انگریزی فلم دکھائی۔ وہ فلم میں دلچسپی کم اور بالاج میں زیادہ لے رہی تھی۔ جب فلم ختم ہوئی تو بالاج نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، میں چاہتا ہوں اب ہم ایک نئے آغاز کی طرف بڑھیں، بغیر کسی زبردستی کے، بغیر کسی مجبوری کے۔ گل نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں تم کو کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ وہ بھی چاہتی تھی اب اسے اپنی پہلی بے وقوفی کی وجہ بتا دے۔ ہاں کیوں نہ؟ وہ پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا۔ وہ ہم نہ اس دن اس انگریز لڑکی کو دیکھ کر اسی طرح بننے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم اسے دیکھ رہا تھا نا، تو ہم کو لگا تم کو ایسی لڑکیاں اچھا لگتا ہوگا، اسی لیے وہ کپڑے لایا اور پہن لیا۔ وہ بولی تو بالاج نے حیرت سے گنگ ہو کر اس نادان جیلس لڑکی کو دیکھا اور اس کو اپنے سینے میں بھینچ لیا کہ اس معصوم کو اس سے بہتر جگہ نہیں چھپا سکتا تھا۔ ذرا زماں گل تھا۔ وہ محبت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر بولا تو وہ حیران ہوئی۔ تم نے اپنی محبت کا اظہار بہت اچھے سے کیا ہے گل، اب میری محبت تمہاری دھڑکن میں اترے گی۔ وہ لمحہ دونوں کے دلوں پر نقش ہو رہا تھا۔ پہلا لمس، پہلا احساس، پہلی قربت۔ وہ دونوں اب اس رشتے میں صرف بندھے نہیں تھے، جڑ چکے تھے۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کر دیں۔ بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر مزیدار کہانی آپ کو وقت پر ملتی رہے۔